बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज मैं एक टॉपिक के ऊपर बात करना चाहता हूँ। वो ये है कि हमारे साथ ऐसा होता है कि फ़जर की जमात शुरू होती है और हम पीछे जाके पहले नवाफिल या सुन्नतें दो सुनते अदा करने खड़े हो जाते हैं। तो क्या ये जायज़ है और इसकी कहाँ तक दलील हमें मिलती है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तरक्तुम फ़ीकुम अमरैन लन तज़िल्लु मा तमस्सक्तुम बिहिमा किताब अल्लाहि व सुन्नती। लोगों, मैं तुम्हारे दरमियान दो चीज़ें छोड़ कर जा रहा हूँ, जब तक तुम इन दो चीज़ों को मज़बूती से पकड़े रखोगे, लन तज़िल्लु मा तमस्सक्तुम बिही, कोई चीज़ तुम्हें गुमराह नहीं कर सकेगी, तुम गुमराह नहीं होगे। वो कि दो चीज़ें क्या हैं? किताब अल्लाही, अल्लाह की किताब, व सुन्नती, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत। तो आइए, अल्लाह की किताब के बाद अल्लाह की किताब क्या कहती है? अल्लाह ने फरमाया, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह की अताअत करो, अल्लाह के रसूल की अताअत करो। दूसरी जगह अल्लाह ने इरशाद फरमाया, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह व यगफिर लकुम दुनूबकुम। अल्लाह ने फरमाया, नबी कह दीजिए कि लोगों जो ईमान का दावा करते हो और अल्लाह से मोहब्बत का दावा करते हो, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो फत्तबिऊनी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस नबी की पैरवी करो। युहब्बिबकुमुल्लाह, अल्लाह आपसे मोहब्बत करेगा, व यगफिर लकुम दुनूबकुम, और इसी तरह जिससे अल्लाह मोहब्बत फरमाता है उसके गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और हदीस, बुखारी शरीफ की हदीस है, सल्लू कमा राअयतुमूनी उसल्ली, नमाज उस तरह से पढ़ो जिस तरह से तुमने मुझे पढ़ते देखा है। तो मेरा आज का जो मौजू है वो है, क्या फ़जर की जब नमाज खड़ी हो जाए तो हम सुन्नतें अदा कर सकते हैं या नहीं? मेरे पास सही मुस्लिम किताब मौजूद है, जो कि सासित्ता की किताब में से दूसरे नंबर पर, सही बुखारी के बाद सही मुस्लिम। सही बुखारी में भी यह हदीस मौजूद है, तो मैंने सोचा कि आपको सही मुस्लिम में से इसका हवाला दिखाऊं। सही मुस्लिम में इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह ने यह हदीस लाए हैं, किताबुस्सलातुल मुसाफिरीन, और इसमें बाब है नमाज, फ़र्ज़ नमाज की अकामत के बाद नफल नमाज शुरू करने की कराहत का बयान। तो मैं आपको हवाला भी दूंगा, और उसके बाद अगर आप में से किसी को शक व शुबा है तो आप बेशक आप अपने कारी साहब से रुजू करें, और इस जब हदीस आ जाए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म आ जाए, उसके बाद हम किसी की पैरवी करना, उसके नक्श कदम पर चलना हमारे ऊपर कोई फ़र्ज़ नहीं, बल्कि उल्टा ही हमारे लिए गुमराही का बायस बन सकता है। तो मेरे पास है ये सही मुस्लिम की, मैं आपको बुक भी दिखा देता हूँ। सही मुस्लिम इसकी है मेरे पास जिल्द अव्वल, ठीक है। और ये कौन से मकतबे की है? मैं आपको फ़ाज़िल जामिया अशरफिया लाहौर, मुतरजम है मौलाना अज़ीज़ुर रहमान साहब, मकतबा रहमानिया की, ठीक है। और उसका मेरे पास सफ़ा नंबर है 568, 568, और बाब क्या है? नमाज कराहती शुरूई फ़ी नाफिलती बाद शुरूइल मुअज़्ज़िनी फ़ी अक़ामतिस सलाह, ठीक है। तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये हदीस नंबर है 1644। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब नमाज की अकामत कही जाए तो कोई नमाज न पढ़ी जाए सिवाय फ़र्ज़ नमाज के जिसकी अकामत कही जा रही है। लेकिन हमारे साथ यहाँ उल्टा काम है, अकामत तो दूर, नमाज शुरू होती है और हम जाके पीछे अपने पहले नफिल या सुन्नत अदा कर रहे होते हैं। दूसरी हदीस इसी सनद के साथ ये हदीस इस तरह भी नकल की गई है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब नमाज की इकामत कही जाए, यानी जिस वक्त फ़र्ज़ नमाज की जमात खड़ी हो जाए, तो कोई नमाज न पढ़ी जाए सिवाय उस फ़र्ज़ नमाज के। इस सनद की हदीस के साथ फिर आगे हदीस जो है ना नकल है
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح حدیث نقل فرمائی۔ حماد نے کہا کہ پھر میں نے حضرت عمر سے ملاقات کی، انہوں نے مجھے حدیث بیان کی لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے نہ بیان کی، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے اوپر جو حدیثیں ہیں وہ بیان ہو چکی ہیں۔ اب حضرت ایک اور حدیث ہے 1649 نمبر، حضرت عبداللہ بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک آدمی کے پاس سے گزرے، ٹھیک ہے، وہ نماز پڑھ رہا تھا اور صبح کی نماز کی اقامت ہو چکی تھی اور وہ نماز پڑھ رہا تھا۔ آپ نے اس سے کچھ بات فرمائی، ہم نہیں جانتے کہ آپ نے اس سے کیا فرمایا، تو جب ہم نماز سے فارغ ہوئے تو ہم نے اس بندے کو گھیر لیا، اس کے پاس آ بیٹھے، ہم نے کہا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھے کیا فرمایا؟ اس نے کہا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا کہ اب تم میں سے کوئی آدمی صبح کی 4 رکعتیں پڑھنے لگا ہے، تم میں سے کوئی آدمی صبح کی 4 رکعتیں پڑھنے لگا ہے، یعنی یہ 2 رکعتیں اور آگے فرض نماز 4 فرض پڑھنے لگا ہے۔ تو یہ بھی ایک حدیث ہے۔ اور اب 1650 حضرت ابن بخینہ، یہ وہی حدیث ہے کہ صبح کی نماز کی اقامت کہی گئی تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا اس حال میں کہ مؤذن اقامت کہہ رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تو صبح کی 4 رکعت نماز پڑھتا ہے؟ تو گویا یہ منع فرمایا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اس سے کراہت اور ناپسندیدگی کا اظہار کیا۔ حضرت عبداللہ بن سرجس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ آدمی مسجد میں داخل ہوا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کی نماز پڑھا رہے تھے، ٹھیک ہے، اس آدمی نے مسجد کے کونے میں 2 رکعت نماز پڑھی، پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جماعت میں شامل ہو گیا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا تو آپ نے فرمایا اے فلاں آدمی، تو نے 2 نمازوں میں سے کس کو فرض قرار دیا؟ تو نے 2 نمازوں میں سے 2 نمازیں پڑھی گئی ہیں، ایک جو اس نے علیحدہ پڑھی ہیں سنتے، اور ایک جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو پڑھی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تو نے ان دونوں میں سے کس کو فرض قرار دیا ہے؟ جو نماز تو نے اکیلے پڑھی ہے یا وہ جو تو نے ہمارے ساتھ پڑھی ہے؟ تو اس حدیث میں، ان حدیثوں میں یہ سخت کراہت ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ اپنے روزمرہ زندگی میں اس عمل سے اگر پتہ لگ جانے کے بعد جب پتہ چل جائے، حدیث آ جائے، تو اپنے اس عمل کو چھوڑ دینا چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں سب سے پہلے کہنے والے کو، اس کے بعد سننے والوں کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔